अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, खुश आमदीद कहते हैं आपको कैपिटल टीवी की इस खुसूसी ट्रांसमिशन में जो हम आपके लिए लेकर आए हैं चाइना के दारुल हुकूमत बीजिंग में बेल्ट एंड रोड फोरम के हवाले से, जिसका इफ्तिताह कर दिया गया है। ये पहला फोरम है जिसकी जो सरबराही कॉन्फ्रेंस है वो बीजिंग में मुनक़िद हो रही है। ये 2 रोज़ा नाज़रीन कॉन्फ्रेंस है और ये इंतहाई अहमियत की हामिल है, जिसको समझने के लिए और आपको समझाने के लिए हम ये खुसूसी ट्रांसमिशन आपके लिए लेकर आए हैं। नाज़रीन, ये इंतहाई अहम मंसूबा जिसे तारीख साज मंसूबा कहा जा रहा है और ये भी कि ये दुनिया का जो नक्शा है वो अमलन तब्दील कर देगा। कैसे ये जो प्रोजेक्ट है जिसको वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव कहा जा रहा है, जिसको वन बेल्ट वन रोड प्रोजेक्ट का नाम भी दिया गया है, जिसको जो पुराना सिल्क रूट था ये एक तरीके से उसका रिवाइवल है, ये कैसे कैसे दुनिया का नक्शा तब्दील कर देगा, ये क्यों एक तारीख साज मंसूबा है। आज हम आपको इस हवाले से आगाही फराहम करेंगे हमारे एक्सपर्ट पैनल के साथ जो हमारे साथ मौजूद होगा, जिससे कुछ देर में मैं आपका तारुफ भी करवाऊंगी। इसके साथ साथ चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट संगे मील की हैसियत पाकिस्तान के लिए भी है और एक छोटा सा एलिमेंट है गो के वो इस वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव का। लेकिन इसके साथ साथ चूंकि ये गेटवे के ऊपर है पाकिस्तान के, तो इसलिए इंतहाई अहमियत का हामिल हमारे लिए भी है। कैसे ये मंसूबा आगे बढ़ेगा और आपको बताते चलें कि इस मंसूबे के हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन अगर हम आपके साथ शेयर करें नाजरीन, तो इसका एक ज़मीनी रास्ता है जिसको वन बेल्ट का नाम दिया गया है, दूसरा इसका समंदरी रास्ता है जिसको वन रोड का नाम दिया गया है। वन बेल्ट की बात करें तो ये चाइना से सेंट्रल एशिया और फिर यूरोप तक जाएगा ये रूट जो है, और अगर वन रोड यानी कि समंदरी जो रास्ता है हम उसकी बात करें तो ये चाइना टू साउथ ईस्ट एशिया और फिर ईस्ट अफ्रीका तक ये जो है रास्ता जाएगा। 27 मुल्कों के सरबराह जो हैं वो एक फोरम पर मौजूद हैं, UN सेक्रेटरी जनरल भी मौजूद हैं, 60 मुल्कों के नुमाइंदे इसमें शिरकत कर रहे हैं जो 65 मुल्कों के लिए एक मंसूबे को अमली शक्ल देने जा रहे हैं। यानी कि आप ये भी कह सकते हैं दूसरे लफ्ज़ों में कि 65 मुमालिक मंसूबे का बराह रास्त हिस्सा होंगे। ओवरऑल जो है ये 100 कंट्रीज इस वक्त हैं, 100 मुमालिक ऐसे हैं जो इसमें शामिल हो चुके हैं, लेकिन बराह रास्त 65 मुमालिक जो हैं वो इससे इस्तेफादा हासिल करेंगे। मंसूबे की जो कुल लागत है वो $1300 अरब है, एक ह्यूज अमाउंट है ये जो चाइना इन्वेस्ट करेगा। और इसके साथ साथ चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर इस मंसूबे का जो है वो इंतहाई हिस्सा है। पाकिस्तान का किरदार इस लिहाज से इंतहाई अहम हो जाता है। पाकिस्तान के किरदार की बात करें नाज़रीन तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इस वक्त मौजूद हैं बीजिंग में, और उनके दौरे का जो अहम एजेंडा है वो तवानाई इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे, सरमायाकारी का फ़रोग़ है। और इसके साथ साथ हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर ने आज इस फोरम से खिताब भी किया और उन्होंने इस मंसूबे की जो अहमियत है उसको उजागर भी किया। इसके साथ साथ चीनी सदर शी जिनपिंग ने वन रोड वन बेल्ट मंसूबे को 21वीं सदी का सबसे बड़ा मंसूबा करार दिया है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने भी बेल्ट एंड रोड फोरम की मुकम्मल हिमायत का ऐलान करते हुए सरमायाकारी का भी ऐलान किया है। और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने भी बेल्ट एंड रोड मंसूबे को दुनिया का मुस्तकबिल करार दिया है। ताहम जहां पर ये मुमालिक मौजूद है नाजरीन, वहीं पर कुछ ऐसे भी स्ट्रेटेजिक राइवल्स हैं चाइना के जिन्होंने इस मंसूबे का बॉयकॉट किया है। अमेरिका ने भी इसका बॉयकॉट किया है और भारत ने भी इसका बॉयकॉट किया है। गो कि उन्होंने कहा था कि वो शायद अपने कुछ वुज़रा को भेजे, लेकिन भारत ने मुकम्मल तौर पर इसका बॉयकॉट किया है। और क्या ये भारत के फ़ायदे में जाता है या नहीं, इस पर भी हम बात करेंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चले नाजरीन, 4 अरब 40 करोड़ अफराद 4 अरब 40 करोड़ अफराद इस मंसूबे से बराह रास्त जो है वो फ़ायदा उठा सकेंगे। और आलमी मईशत में जो इस मंसूबे का हिस्सा है वो 30% है। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कल 7 याददाश्तों पर दस्तखत भी किए हैं जिससे बराह रास्त पाकिस्तान जो है वो फ़ायदा उठाएगा। कुछ कंसर्न्स भी रेज किए जा रहे हैं। भारत का जैसा ये कहना है कि जो अनसस्टेनेबल डेट बर्डन होगा इस मंसूबे में शामिल ममालिक का, तो वो नाकाबिल बर्दाश्त होगा, लिहाजा भारत ने भी इससे जो है वो इसका बॉयकॉट किया है और जो ममालिक शामिल हैं उनको वार्निंग भी जारी की है। पाकिस्तान के लिए फ़ायदा कितना, ये मंसूबा है कितना साजगार साबित हो सकेगा, नहीं हो सकेगा, ये मंसूबा दुनिया का नक्शा अमलन कैसे तब्दील करेगा, आज इन सारे उमूर पर गुफ्तगू करेंगे। मैं अपने पैनलिस्ट से आपका तारुफ कराती हूँ। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं नाज़रीन इस्लामाबाद स्टूडियो से डॉक्टर फ़र्रुख सलीम साहब, माहिर मौशियात भी हैं, कॉलमिस्ट हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। डॉक्टर आबिद सुलहरी साहब भी माहिर मौशियात, इकनॉमिक एक्सपर्ट, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट, सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद का भी। इसके साथ साथ मुझे ज्वाइन कर रहे हैं अवैस तौहीद साहब, सीनियर एंकर पर्सन, सीनियर तज्ज़ियाकार, सीनियर सहाफ़ी, बहुत बहुत शुक्रिया अवैस तौहीद साहब आपकी आमद का भी। फ़र्रुख सलीम साहब, स्टार्टिंग विद यू।
सर अगर हम इस मंसूबे की बात करें तो पाकिस्तान के लिए अहमियत का हामिल चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के रेफरेंस में, लेकिन जब हम ये बात करते हैं कि ये मंसूबा जो है अमलन दुनिया का नक्शा तब्दील कर देगा, व्हाट एग्जैक्टली डू वी मीन बाय दैट? देखिए मारूख, बात कुछ ऐसी है कि दुनिया की दूसरी बड़ी इक़्तिसादी ताकत जो है वो इस वक्त अपनी खारजा पॉलिसी के थ्रू अपने मफादात, इक़्तिसादी मफादात, अपने अस्करी मफादात, उनका तहफ़्फ़ुज़ करने की कोशिश कर रही है। ये जो सबमिट हो रही है ये कोई किसी और मुल्क के फ़ायदे में नहीं हो रही है, ये चाइना अपना फ्यूचर इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी, इकोनॉमिक पावर उसको महफूज, उसको तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए ये सारी दुनिया को इकट्ठा कर रहा है। अब इसमें पहला मामला ये होता है कि दोस्ती के जो जज्बात होते हैं वो इंसानी जज्बात हैं। वो मैं और डॉक्टर सुलैरी साहब आपस में दोस्त हो सकते हैं, लेकिन जो रियासतें होती हैं उनके मफादात होते हैं, उनकी दोस्ती नहीं होती। कत्ता कलामी की माजरत सर, मैम नसीम ज़हरा साहबा ने हमें ज्वाइन किया, वो बीजिंग से डायरेक्ट बराह रास्त। इससे पहले कि हमारा राब्ता उनसे टूटे, हम क्विकली उनको भी शामिल कर लेते हैं। नसीम ज़हरा साहबा अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। नसीम ज़हरा साहबा, आप बीजिंग में मौजूद हैं और ये इंतहाई अहमियत का मंसूबा, जिसे तारीख साज मंसूबा कहा जा रहा है, अभी तक वज़ीर आज़म साहब की किन से मुलाकातें हुई हैं? कौन से अहम संगे मील आप समझ रही हैं कि इस मंसूबे के तहत पाकिस्तान अब तक अचीव कर पाया है? देखिए, मैं पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी डेलीगेशन में तो नहीं हूँ, लेकिन ये मैंने जो सुना अभी तक वो ये है कि उनकी कल मीटिंग्स हुई हैं। मेरी सरताज साहब से मुलाकात हुई थी, उन्होंने जिक्र किया प्राइम मिनिस्टर मिले हैं, यहाँ के प्रेसिडेंट को भी मिले हैं, प्राइम मिनिस्टर को भी मिले हैं, और टर्की के प्रेसिडेंट से भी उनकी मुलाकात हुई है। लेकिन मेरा ख्याल है जो अहम चीज़ है वो ये है कि ये जो आज मंसूबा, जो खैर 3 साल पुराना, 4 साल पुराना है, लेकिन आज उस पर एक फोरम बैनुल अक़वामी सतह पर किया चीनी हुकूमत ने, और उसको बहुत पजीराई मिली, हासिल हुई, और यानी कि अलावा अमेरिका और हिंदुस्तान के तमाम जो मेजर ममालिक हैं वो आए हुए थे। 5 कॉन्टिनेंट से लोग आए हुए थे, 100 ममालिक के लोग थे, IMF के थे, जो इंटरनेशनल लेंडिंग एजेंसीज हैं वो सब आए थे। और ये इसको देखा जा रहा है वन बेल्ट वन रोड प्रोजेक्ट को इस हवाले से कि ये जो अमेरिका का एक तरीका रहा है एक्सपेंशन का और एक ग्लोबलाइजेशन का और इंटरडिपेंडेंसी का, ये उससे बहुत मुख्तलिफ है। और ख़ास तौर पे इस दौर में जबकि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के सदर बने और उन्होंने कहा कि अब हम वी विल लुक इनवर्ड्स, और ये ग्लोबलाइजेशन के ख़िलाफ़ बात होने लगी, तो उस सूरत में इसको इस तरीके से ये सारा दिन जो बात करते रहे तमाम लोग जो मौजूद थे, यानी कि मुख्तलिफ मुल्क, चाहे आप इंग्लैंड ले लें जो ब्रेक्सिट से निकला है, चाहे आप जर्मनी ले लें, चाहे आप क्यूबा ले लें, चाहे आप चिली ले लें, और खित्ते में टर्की ले लें, सब ने इसकी बात की विन विन के हवाले से। और पाकिस्तान की बड़ी यहाँ बार बार जिक्र हुआ, क्योंकि ये वन बेल्ट वन रोड का एक जो बड़ा मेन कोर जो प्रोजेक्ट है वो सीपेक है, और वो हमारे खित्ते के हवाले से तो बहुत ही अहम है। तो ये ऐसा फोरम था जहाँ पाकिस्तान की बात हुई और बड़े उसका जिक्र बड़ा पॉजिटिव हुआ। प्राइम मिनिस्टर ने भी बात की, उन्होंने तो बहरहाल जो प्रोजेक्ट है उसका जिक्र किया और कहा कि पाकिस्तान इस वक्त क्या कर रहा है सीपेक के हवाले से, और वन बेल्ट वन रोड पर वही उन्होंने कहा जो बाकी सब कह रहे थे कि ये कितना अहम है। इसको दुनिया इस वक्त में, जबकि बैनुल अक़वामी सतह पर बिगाड़ देखते हैं, जहाँ झगड़े देखते हैं, जहाँ जॉब्स पर, एम्प्लॉयमेंट पर, सब पर बात होती है, फाइनेंशियल अरेंजमेंट्स पर बात होती है, बड़ी कंट्रोवर्सी चल रही है ग्लोबलाइजेशन पे, जो लोग काम करते हैं वो बताएंगे आपको। तो उस सूरत में ये जो कहा जा रहा है कि विन विन है, और पॉलिसी कनेक्टिविटी की बात हो रही है, और फाइनेंशियल कनेक्टिविटी की, प्रोजेक्ट कनेक्टिविटी, और ये बात ही नहीं हो रही इस वक्त। जो फिगर्स थे यहाँ वो ये कहा जा रहा था कि 900 वन बेल्ट वन रोड के तहत प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, जो ऑलरेडी प्रोजेक्ट्स मुख्तलिफ ममालिक में हैं, उनको इसमें इंक्लूड किया जा रहा है। तो यहाँ बैठ करके इसको देख के, इसको अटेंड करके फोरम को दिन भर, तो यही एहसास हुआ कि जैसे एक पूरे बैनुल अक़वामी सतह पर, अगर आप इसको कहें सिविलाइजेशनल लेवल पे एक एफर्ट है, एक इनिशिएटिव है चीन का, जिसको कि चाहे ये प्रेसिडेंट प्यूटन हो, चाहे टर्की के प्रेसिडेंट हो, चाहे जर्मनी के फाइनेंस मिनिस्टर हो, चाहे
ہمارے خطے میں آپ دیکھیں، یعنی کہ ایک ریزاؤنڈنگ اس کو سپورٹ ملی اور اس کی ری ایفرمیشن ہوئی. اور پھر میں یہ ریپیٹ کروں گی کہ یہ پروجیکٹ ایک ذہنی، یہ نہیں کہ ابھی کانسیپٹ ہے، اس پہ امپلیمنٹیشن بھی شروع ہے. امریکہ نہیں آیا، امریکہ کی وہ ہو رہا تھا کس لیول پہ بھیجیں کس پہ نہ بھیجیں، اور امریکہ نہیں آیا. یہ کہا جا رہا تھا بیہائنڈ دا سینس کے امریکہ چاہ رہا تھا کوئی ڈیلیگیشن بھیجے، نہیں بھیج پایا. لیکن امریکن تھنک ٹینکس کے لوگ تھے بہت، اور ہندوستان سے بھی یہ ہندوستان کے پرائم منسٹر نہیں آئے، انہوں نے تو کوئی پاکستان سے ضد پکڑی ہوئی آپ کو معلوم ہے، اور چین سے بھی کہا کہ پاکستان کے ساتھ سی پیک کرنا کرو، تو وہ اپنی ضد میں نہیں آئے. لیکن بہرحال یہ بڑا ایک سگنیفیکنٹ آج فورم. بالکل، بہت شکریہ نسیم زہرا صاحبہ، سینئر تجزیہ کار بیجنگ سے ہمارے ساتھ موجود تھی. فاروق سلیم صاحب، واپس آپ کی جانب آتے ہیں. دنیا کا نقشہ عملاً کیسے تبدیل ہوگا؟ اور آپ کی باتوں سے فی الحال یہ آرگیومنٹ ڈیولپ ہوا ہے کہ یہ سب کچھ چائنا کے اپنے مفاد میں جاتا ہے اور دوسرے ممالک کا مفاد جو ہے وہ بائی پروڈکٹ کے طور پہ سامنے آ رہا ہے. چائنا دوسری بڑی اقتصادی طاقت، یہ اپنی خارجہ پالیسی کا استعمال کر رہی ہے اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے. میں کہہ رہا تھا کہ دوستی اور دشمنی کے جو رشتے ہیں یہ انسانی رشتے ہیں، یہ ریاستوں کے درمیان میں نہیں ہوتے. ریاستوں کے درمیان میں مفادات ہوتے ہیں، اور ریاستوں کے مفادات یا تو مل جاتے ہیں اور یا وہ ٹکرا جاتے ہیں. یہاں پہ جو سی پیک، جیسے ابھی نسیم زہرا صاحبہ نے کہا کہ سی پیک OBOR ون بیلٹ ون روڈ کا ایک بڑا امپورٹنٹ اس کا حصہ ہے، اس کا سیگمنٹ ہے. یہ پاکستان کی تاریخ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا سنہری موقع ہے کہ ہم اس میں سے اپنا فائدہ نکال لیں، ایکسٹریکٹ کر لیں. ہم کو چھیننا ہوگا. یہ ہم جیسے ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں اور سی پیک کا پروجیکٹ چلتا رہے اور پھر ہم سوچیں کہ پاکستان کا فائدہ ہو جائے گا، تو یہ قطعاً میری نظر میں نہیں ہو پائے گا. ابھی جو سمت ہم نے اختیار کر رکھی ہے، ہماری سمت یہ ہے کہ چائنا جو بھی ہمیں کہتا ہے، جو پروجیکٹ لگانا چاہتا ہے، جو انٹرسٹ ریٹ مانگتا ہے، جو سمت اختیار کرنا چاہتا ہے، ہم وہ ڈاٹڈ لائن پہ سائن کیے چلے جا رہے ہیں. اس سمت کے نتیجے میں وداؤٹ ریئلائزنگ کہ یہ پروجیکٹ پاکستان کے مفاد میں ہے یا نہیں. دیکھیے، سی پیک جس نے ڈیزائن کیا ہے جس ملک نے، وہ اپنے ملک کے مفادات کے لیے کیا، وہ پاکستان کے مفادات ضروری نہیں کہ سامنے رکھتے ہوئے کیا. ہم نے اپنا مفاد اس سنہری موقع سے اخذ کرنا ہے، ایکسٹریکٹ کرنا ہے، چھیننا ہے، نکالنا ہے. ایسے نہیں نکلے گا جیسے ہم بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہم ایفرٹ تو کر رہے ہیں. میرا خیال ہم بالکل قطعاً کسی قسم کی ایفرٹ نہیں کر رہے. اب دیکھیے، اس وقت ہم اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، یہاں سے 200 میل دور ایک سی پیک کا پروجیکٹ لگا ہے جس کو کہتے ہیں سائیوال کول پاور پروجیکٹ. آپ ذرا اندازہ کیجئے کہ جنوری کی 16 تاریخ سن 2017 آپ چینی اخبار کوئی بھی کھول کے دیکھ لیجئے، وہاں انہوں نے کہا کہ ہم آج 104 کوئلے کے پلانٹ بند کر رہے ہیں. یہ چینی اخبار کہہ رہا ہے. اور جنوری 27 2017 یعنی کہ 8 10 15 دنوں کے بعد پاکستانی اخبارات بھرے ہوئے تھے کہ آج سائیوال کول پاور پلانٹ جو ہے وہ نیشنل گرڈ کے ساتھ ہم نے کنیکٹ کر دیا. تو آپ سوچئے کہ چین خود 104 کوئلے کے پلانٹ بند کر رہا ہے، ہم یا کوئلے کے پلانٹ شروع کر رہے ہیں. میں اس سے پہلے کہ میں اکنامک ایسپیکٹ کے اوپر اس کے جاؤں، جو بات فاروق سلیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کچھ بھی نہیں کر رہا ہے، اس کے اوپر ذرا میں چاہوں گی اویس توحید صاحب تھوڑی سی روشنی ڈالیں. اویس توحید صاحب، رازداری کے راستے میں کئی معاشی منصوبے جو ہیں وہ قائم کیے جائیں گے، لیکن یہ سب کچھ جو ہے وہ چینی بینکوں اور افرادی قوت کے تعاون سے ہوگا. اور جیسا کہ ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب کہہ رہے ہیں کہ بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ ہم تو منوان اس ڈاٹڈ لائن کے اوپر سگنیٹری کا کردار ادا کر رہے ہیں. تو ان دیٹ سینیریو ڈو یو تھنک کہ پاکستان حقیقی معنوں میں اس کے فوائد سے جو ہے وہ فائدہ اٹھا پائے گا؟ دیکھیے، میرے خیال میں جس طرح ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب کہہ رہے تھے، بالکل صحیح کہہ رہے تھے کہ آپ کو اپنا فائدہ کیا دیکھنا ہے. ون بیلٹ ون روڈ ظاہری بات ہے کہ کتنا 3 بر اعظموں کو ملا رہا ہے، اور پاکستان کی امپورٹنس بہت ہے. ایک تو یہ کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان اور چین کے جو تعلقات ہیں اس میں مسٹرسٹ نہیں ہے. پاکستان اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں اس میں مسٹرسٹ بہت ہے، دونوں طرفین، دونوں جانب، اور ساتھ میں عوام کا بھی مسٹرسٹ ہے کہ یہ امریکہ نے کرا دیا، یہ امریکہ نے کرا دیا. چین کے ساتھ یہ تعلق نہیں ہے. چین کے ساتھ ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے تاریخی روابط ہیں، ہماری حکومتوں کے تاریخی روابط ہیں. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے زمانے میں اچھی طرح یاد ہے، یہ چوئن لائی صاحب لاڑکانہ بھی تشریف لائے، میں بہت ہی چھوٹا تھا. اور اس زمانے میں آپ ماؤ زے تونگ صاحب کی دیکھیں فلسفہ، وہ پورا، پھر ان کی
ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی کیپ جو ماؤ کیپ پہنتے تھے. تو ایک پرانے تعلقات ہیں اور ایک ٹرسٹ ہے. اب بات یہ کہ یہ تو بات صحیح ہے کہ وہ اپنا فائدہ دیکھ رہے ہیں, بالکل صحیح دیکھ رہے ہیں. وہ گوادر کا پورٹ جو ہوگا وہ ان کو ایسٹ افریقہ تک لے کے جائے گا, ان کے جنوب کو ملائے گا, ان کو جو جتنے بھی ان کو حائل ہوتے ہیں رکاوٹیں, اور اتنے ہزاروں میل کا وہ 2200 میل کے اندر ناٹیکل مائلز کے اندر وہ سفر طے ہو جائے گا. تو وہ بڑا ہے, زبردست ان کے لیے ہے. ہم نے اس سے کیا حاصل کرنا ہے؟ ہمارے حکمران, ہماری جو رولنگ ایلیٹس ہے, انہوں نے کیا کیا رکھا ہے؟ میں سمجھتا ہوں 2 بڑے سیمینار میں نے اٹینڈ کیے ہیں جس میں سیاسی اور عسکری قیادت جو تھی وہ دونوں شامل تھے. ایک جنرل راحیل شریف صاحب کے زمانے میں گلگت کے اندر ہوا, جو ظاہری بات ہے سنگ کیانگ کے دہانے پر ہے, وہیں سے سارے کنٹینرز داخل ہوں گے سنگ کیانگ کے اندر. ہم سنگ کیانگ پروونس تک گئے, ہمیں وزٹ کرایا. دوسرا ہم نے خزدار کے اندر ابھی جنوری میں اٹینڈ کیا, اس میں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب تھے, ISI چیف تھے, اور دوسرے سدرن کمانڈ کے جنرل تھے. ہمارا تھا کہنا وہ یہ کہ دیکھیں روڈ بننے سے فائدہ ہی فائدہ ہے, لیکن آپ نے یہ جو کنسنسس ہے بڑے لیول پر وہ اس کو عوام تک پہنچائے آپ نے. عوام تک پہنچائے, یعنی قطع کلامی کی معذرت اویس توحید صاحب, میں دوبارہ آپ کی جانب آتے ہیں اور یہیں سے شروع کریں گے ہم بات کو کہ کیا عوام تک یہ بینیفٹ ہم نے اس کا پہنچایا یا نہیں پہنچایا. اس وقت عمران خان صاحب جو ایبٹ آباد میں جلسے سے خطاب کر رہے ہیں, کوئکلی آپ کو تھوڑا سا وہ سنواتے ہیں پھر واپس آپ کو ٹرانسمیشن میں لے کے آتے ہیں. سالوں سے کہ اس نے پیسہ چوری کر کے ملک سے باہر لے کے گیا ہے, اس نے منی لانڈرنگ کی ہے, وہ ثابت ہو گئی پینما کے انکشاف میں. جب پکڑا گیا ہم نے سڑکوں پہ نکل کے جدوجہد کر کے آخر میں اس کو سپریم کورٹ میں لے کے آئے, اور سپریم کورٹ میں کیا چیز سامنے آئی؟ کیا چیز سامنے آئی؟ سپریم کورٹ میں قطری کا خط سامنے آیا. میں پھر سے کہتا ہوں کہ نقل کرنے میں بھی عقل چاہیے. یعنی اگر آپ نے کوئی, ہم سمجھتے تھے کہ جی بڑا تجربہ کار ہے نواز شریف, ڈاکہ مارا تھا تو کم از کم کوئی اس نے کوئی بڑا زبردست قسم کا بہانہ مارا ہوگا کہ پیسہ باہر کیسے گیا. لیکن قطری کا کیا تھا؟ جب تلاشی لی گئی سپریم کورٹ نے پوچھا کہ کدھر سے پیسہ آیا اربوں روپے کے فلیٹ لینے میں, کہتا قطری نے دیا. پیسہ باہر کیسے گیا؟ قطری نے دیا. بچے اربوں پتی بن گئے, کدھر سے پیسہ آیا؟ قطری نے دیا. اربوں روپے کے قرضے دینے تھے لندن میں, کس نے قرضے دیے؟ قطری نے دیے. نواز شریف تم کیوں اپنی قوم کو اتنی حقارت سے دیکھتے ہو؟ کیا تم ساری قوم بیوقوف ہے تمہاری طرح؟ نوجوانوں, میری بہنوں, کیونکہ آپ نے بھی گھروں کے اندر دیکھیں ہماری خواتین کا اتنا ہی بڑا رول ہے جتنا ہمارے نوجوانوں کا ہے اس ملک میں تبدیلی لانے کا. اب یہ سنیں, یہ ذرا سنیں, یہ تحریک انصاف عمران خان نہیں کہہ رہا, یہ امریکہ کے اندر سروے ہوئی, ان کی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے سروے کی. آپ باشعور لوگ ہیں, ذرا غور سے سنیں. اس سروے میں کیا چیز سامنے آئی؟ ان کی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ پاکستان میں ہر سال 10 ارب ڈالر کی منی لانڈرنگ ہوتی ہے. منی لانڈرنگ کا مطلب, منی لانڈرنگ کا کیا مطلب ہے؟ منی لانڈرنگ کا مطلب کہ چوری کے پیسے کو ملک سے باہر بھیجا جائے. ایک تو چوری ہوتی ہے, کرپشن. جی ناظرین, عمران خان صاحب معمول کی گفتگو فرما رہے تھے. ایبٹ آباد کے جلسے میں واپس آتے ہیں. انتہائی اہمیت کا حامل منصوبہ ون بیلٹ ون روڈ پروجیکٹ, یہ تاریخ ساز منصوبہ, پاکستان اس کے جو ثمرات ہیں اس سے کس حد تک مستفید ہو سکتا ہے, اس پر ہم بات کر رہے تھے. اویس توحید صاحب آپ کا کامنٹ ہم لے رہے تھے اور آپ کہہ رہے تھے کہ دیکھنا اصل میں یہ کہ کیا عوام تک اس کے جو ثمرات ہیں وہ منتقل ہو سکتے ہیں یا نہیں.
جی معروف، دیکھیے میں کہہ رہا ہوں کہ عوام اس وقت تک اس کو قبول نہیں کریں گے جب تک ان کو کانکریٹ ٹرمز میں ان کے گینز نہ بتائیں. ہم گوادر بھی گئے، اب گوادر کے اندر 2-3 بیسک چھوٹے سے مسائل ہیں، بنیادی مسائل وہاں پہ لوگوں کے. ایک پینے کا پانی ہے، دوسرا ان کا جو ان کی جو ذریعہ معاش ہے وہ فشریز پہ، فشنگ پر ہے. تو ان کا جو فش ہاربر ہے وہ اس منصوبے کے اندر چلا گیا ہے، تو وہ فش ہاربر جو آلٹرنیٹ ہے ان کو پرووائڈ کیا جائے. چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں. 80 کروڑ روپے خرچ ہو چکے ہیں ایک فلٹریشن پلانٹ پہ، لیکن نہایلی آپ دیکھیے بلوچستان کی صوبائی حکومت اور ان کے ڈپارٹمنٹس کی اب تک ایک پانی کی بوتل جو ہے نہ گوادر نہ خوزدار میں ہوئی ہے. اور پھر لوگوں کو جو تحفظات ہیں گلگت بلتستان کے اندر ہے کہ بھائی وہاں پہ کتنے جو ہے وہاں پہ ہوٹلز بننے چاہیے، کتنی ووکیشنل ٹریننگز ہونی چاہیے. یہ ہمارے حکمرانوں کو پالیسی سازی جو کرنی ہے ان کو بتانا ہے، لوگوں کو کیمپینز رن کریں. صرف یہ کہنا کہ یہ گیم چینجر ہے، قسمت بدل جائے گی، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے اتنا بڑا چرچہ آپ کر لیں گے ٹی وی چینلز اور اس پہ آپ بے تحاشا پیسہ خرچ کر دیں گے، لیکن لوگوں کا اعتماد نہیں ہو. اب کنسنسس ہو گیا ایک، یہ تو بائی لارج بڑے لیول پہ تو کنسنسس ہے چاروں صوبوں میں، لیکن جو چھوٹے چھوٹے تحفظات ہیں وہ ان کو دور کرنا یہ ایک ڈیموکریسی میں اور ڈیموکریٹک پروسیس کا کام ہے، پولیٹیکل لیڈرز کا کام ہے. وہ ان کو کرنا چاہیے کہ پنجاب میں جو منصوبے ہیں ان پہ تحفظات کیوں ہیں. اورنج لائن وہ when it was not vision of CPEC, why it is in CPEC. تو یہ جو تحفظات ہیں وہ ان کو کلیئرٹی چاہیے. اچھی بات ہے نواز شریف صاحب کی کہ چاروں وزرائے اعلیٰ کو لے کے گئے ہیں، ایک اچھا پیغام پوری دنیا میں جائے گا. لیکن جب یہ واپس آئیں گے تو کہیں وہی تحفظات پھر سے جنم لیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ 2 چیزیں سر باروخ آپ سے کہوں گا. ایک تو اس منصوبے سے جو بڑے لیول پہ تبدیلی جو میں دیکھ رہا ہوں کہ جو مغرب کی بالادستی ہے، جو امریکہ کی ہیجمنی ہے، بالادستی ہے، معیشت کی بالادستی ہے، اس کا توڑ کے طور پہ ایک یہ کام ہو سکتا ہے مشرق کے اندر، ترقی پذیر ممالک کے اندر، تیسری دنیا کے ممالک کے درمیان. اور اس کے اندر فرنٹ اور لیڈ رول جو پلے کرنا چاہ رہا ہے وہ چائنا کرنا چاہ رہا ہے، اور رشیا اس کے ساتھ کرنا چاہ رہا ہے جو کسی زمانے میں ایک دوسرے کے حریف تھے. پاکستان آپ دیکھیے رشیا کے قریب ہے. رشیا کے وہ جو فوجی جنرل ان کو شمالی بلوچستان لے کے گئے ہیں، جس جگہ سے کمیونزم کو شکست دے رہے تھے پاکستان اور امریکیوں کے ساتھ تھے. تو ایک جو تبدیلی کی جو ہوا ہے اس میں جو کہاوت ہے اور چائنیز پروورب ہے وہ یہ کہ یہ آپ کے اوپر منحصر ہے کہ کچھ لوگ اس سمت میں دیواریں کھڑی کر دیتے ہیں، کچھ پنچکی بنا لیتے ہیں. یہ ہم پر منحصر ہے، جیسے ڈاکٹر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ ہم اس سے کتنا حاصل کریں، اور ہمارے حکمران اور پالیسی میکرز جو ہیں وہ عوام کو کس حد تک کانکریٹ ٹرمز میں گینز بتائیں کہ اتنے لوگ چائنا جائیں گے، اتنے لوگ ووکیشنل ٹریننگ لیں گے، اتنے لیکن ایسا تب ہوگا جب ان چیزوں کے بارے میں کلیئرٹی سلیری صاحب ہمیں خود ہوگی. ہم تو انٹر دی امپریشن ہیں، جو ہمیں باتیں بتائی جا رہی ہیں، جو متعلقہ وزارتوں سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ٹول ٹیکس اور رینٹل فیس کی مد میں پاکستان سالانہ 6 سے 8 بلین روپے جو ہے وہ اس سے کمائے گا، اور 4% آف گلوبل ٹریڈ جو ہے وہ پاکستان کی اسراداری سے گزرے گی، تو پاکستان تو دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا، ہم تو گیم چینجر اور یہ ساری چیزیں. تو کیا جو بات ڈاکٹر صاحب اور اویس توحید صاحب کہہ رہے ہیں اس کا موازنہ میں اس کامنٹ کے ساتھ کروں تو ریالٹی کیا ہے؟ دیکھیں مارک، پہلی چیز تو یہ ہے کہ سی پیک یا بیلٹ روڈ انیشیٹو، ہم اس کو 1 روڈ یہاں پہ کہہ رہے ہیں، اصل میں یہ 1 روڈ نامن کلیچر میں شامل نہیں ہے اس کے آفیشیلی، چونکہ اس پہ بہت سی سڑکیں ہوں گی، تو چائنیز جو ہیں وہ اس کو آفیشیلی بیلٹ روڈ انیشیٹو کہتے ہیں، BRI. تو یہ نہ تو اچھی چیز ہے نہ بری چیز ہے، یہ ایک پروجیکٹ ہے، آپ اس سے بہتر فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں. آپ ہو سکتا ہے کہ اس سے بہت سی چیزوں سے آپ کو نقصان اٹھانا پڑے. جب ہم پاکستانی کانٹیکس میں بات کرتے ہیں تو پاکستانی کانٹیکس میں سب سے پہلے تو میں یہ دیکھنا ہے کہ کیا سی پیک ہم نے بنایا یا کیا اس کا جو بلو پرنٹ تھا وہ ہم نے تیار کیا. وہ یقیناً حکومت پاکستان نے، بلکہ جن 3 بر اعظموں میں سے یہ پرپوز بیلٹ روڈ انیشیٹو گزرے گا ان میں سے کسی نے بھی اس کو تیار نہیں کیا. تو ابھی جو ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے اس سے میں بالکل متفق ہوں کہ ہم نے تھوڑا سا پاکستان میں اس کو اوور سیل اوور مارکیٹ کرنے کی کوشش کی کہ جیسے سی پیک جو تھا یہ اس پہ ہم نے ایک بلو پرنٹ تیار کر کے چائنیز گورنمنٹ لیکن اس پہ اپوزیشن جو تھی وہ بھی بغیر سوچے سمجھے اپوز کرتی رہی، کیونکہ وہ جو اس پہ کنٹروورسی جنریٹ ہوئی تھی کہ یہ اس میں سدرن روٹ ہوگا یا سینٹرل روٹ ہوگا یا ویسٹرن روٹ ہوگا. تو روٹ تو تب بنے گا نا اگر
मैं वो रूट डिज़ाइन कर रहा हूँ नक्शे पे, बिल्कुल। तो अगर वो मेरा मंसूबा ही नहीं है तो हुकूमत इसको ओवर सेल कर रही थी, अपोजिशन जो थी वो इख्तलाफ बराए इख्तलाफ करती चली जा रही थी। बिल्कुल ठीक। फिर सबको ख्याल आया कि नहीं ये तो शायद इसमें पैसे आएंगे तो इस पर इकट्ठा हो जाना चाहिए, विच इज़ अ वेरी गुड ओमेन के चारों सूबे जो हैं वो इस पर इकट्ठे हो गए। अब जब पाकिस्तान के लिहाज से सीपैक को देखते हैं तो सीपैक का 75% जो है वो एनर्जी है। रोड उसका सिर्फ एक कंपोनेंट है, और रोड जो है उसमें विन विन भी IPPs और कोल पावर प्लांट्स जो अगेन रोड में विन विन सिचुएशन इस तरीके से क्रिएट हुई है, और यकीनन पाकिस्तान के लिए उसमें ये फ़ायदा होगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो जाएगा, रेलवेज का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो जाएगा। चाइना को उसका फ़ायदा ये होगा कि उसका 17,000 किलोमीटर तकरीबन जो सफ़र था नॉटिकल माइल्स और टेरेस्ट्रियल वो कम हो के 2200-2500 तक आ जाएगा। लेकिन उससे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि ये मनसूबा पाकिस्तान को बना भी सकता है, और ये मनसूबा पाकिस्तान की पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को तबाह कर सकता है। अब तबाह बना इस तरह से सकता है कि चारों सूबे इकट्ठे हो गए, वफाक इकट्ठा हो गया, पैसे आ गए, आप इस पे कंसेंसस पैदा कर लें, और यकीनी तौर पे पाकिस्तान को इसका स्पिल ओवर इफेक्ट जो है वो मिलना शुरू हो जाएगा। फौरी नहीं मिलेगा, आने वाले 5-6 सालों में मिलेगा। अभी तक जो कुछ हो रहा है उसमें सीपैक का कोई रोल नहीं है। जो आज तक की तारीख में अगर हम देखते हैं इकनॉमिक डेवलपमेंट, तो अभी तक का सीपैक का उसमें कंट्रीब्यूशन नहीं है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि कंट्रीब्यूशन नहीं होगा, टाइम लगेगा। ये खुदा न खास्ता बिगाड़ इस तरह सकता है कि अगर आपके गिलगित बल्तिस्तान में या बलूचिस्तान में वहाँ पे गवादर को स्टेट ऑफ द आर्ट आप पोर्ट बना के, और सारे के सारे वर्कर्स जो हैं वहाँ पे पंजाब और सिंध से चले जाएं, ये सारे के सारे वर्कर्स जो हैं पाकिस्तानी तो होंगे सर जो जाएंगे, अभी तो चाइना वो तबाह कर देगा। देखिए वो जो परसेप्शन डेवलप है ऑलरेडी बलूचिस्तान में, जो परसेप्शन है, ये गिलगित बल्तिस्तान में परसेप्शन है। अगर आप इवन साउथ पंजाब में जाते हैं और वहाँ पे आप लिखा हुआ पढ़ते हैं असा कैदी तख्त लाहौर दे हैं, तो हमें इस परसेप्शन को कॉन्शियसली रिमूव करना है। जहाँ पे वो प्रोजेक्ट है, अगर वहाँ की लेबर फोर्स वहाँ पे अकोमोडेट नहीं होगी तो यही लगेगा कि पता नहीं ये पंजाब जो था ये कॉलोनाइज करना चाह रहा था। मेरा ताल्लुक चूँकि ख़ुद पंजाब से, और मैं इसके बारे में काफ़ी कॉन्शियस हूँ और माइंडफुल हूँ कि हमें इस परसेप्शन को ज़ाहिल करना है। वरना जिस तरह के कल हमले हुए हैं सिंधी वर्कर्स पे, अब सिंधी वर्कर्स का क्या कसूर था? अगर आपके कल वहाँ पे 10 सिंधी मजदूर जो हैं दुश्मन एक्सप्लॉइट कर सकता है, वो सिर्फ इस वजह से बेचारे अपनी जान से हाथ डो बैठते हैं कि उनका ताल्लुक उस सूबे से नहीं, वो सिंधी हैं। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी उसकी जिम्मेदारी कबूल कर लेती है। वहाँ पे 10 बलूची होते तो क्या वो मारते? नहीं मारते ना। तो मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमें इस पर अगर इससे फ़ायदे उठाने हैं, और यकीनन इसमें पोटेंशियल मौजूद है, तो फिर सबसे पहले हमें इसके साथ इसके जो सॉफ्ट इसका वेयर है उस पर काम करना शुरू करना चाहिए। और सॉफ्टवेयर ये है कि जो प्रोजेक्ट्स आएँ उन प्रोजेक्ट्स पे वहाँ की मकामी आबादी को इतना ट्रेंड कर दिया जाए कि एक प्रेडोमिनेंट शेयर आपको लगे कि जी ये मकामी आबादियों में रोज़गार लेकिन वो अनट्रेंड हैं। आई मीन वी नो दैट वो अब करना पड़ेगा गवर्नमेंट लगा रही है, लेकिन वो तो 3 साल ग्वादर पोर्ट भी तो अभी ग्वादर एयरपोर्ट भी तो अभी नहीं बना ना। ग्वादर में तो अभी बहुत काम होना है। तो जब आप सड़कों पे काम शुरू कर देते हैं, पुलों पे शुरू कर देते हैं, तो वहीं पे आपको ये स्किल ट्रेनिंग जो है इस पे भी काम शुरू कर देना चाहिए आज ही से। जैसे कि मैंने कहा कि सीपैक को भी इसका फल आने में 5-6 साल लगेंगे। दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि हमें ये देखना है कि सीपैक के इकनॉमिक प्रोजेक्ट के तौर पे हम इसको ले रहे हैं या जियोपॉलिटिकल प्रोजेक्ट के तौर पे ले रहे हैं, या इसको दोनों तरह से ले रहे हैं। और अगर हम दोनों तरह से ले रहे हैं तो फिर तो शायद डॉटेड लाइन पे साइन करने की सेंस बनती है। अगर आप प्योरली जियोपॉलिटिकल ले रहे हैं, आपको पता है कि जैसे JF-17 थंडर तैयारे भी हम उनके साथ बना रहे हैं, ग्वादर में मिलिट्री प्रेजेंस अगर पता है तो, हाँ तो नहीं, अगर हम इसको जियोपॉलिटिकल मानते हैं तो अगर तो हम जियोपॉलिटिकल मानते हैं तो फिर तो आप हर डॉटेड लाइन पे साइन कर दीजिए। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कि क्या पाकिस्तान इसको जियोपॉलिटिकल हैसियत में काउंट कर रहा है, नहीं कर रहा है, और फिर इसके इकोनॉमिक बेनिफिट्स के बारे में इस पर मैं चाहूँगी कि हम एक अपनी जो डिबेट है उसको फर्दर भी स्ट्रेच करें। फरूख के से भी इस पर मैं कमेंट लेना चाहूँगी, लेकिन क्विक ब्रेक ले लेते हैं ताकि फिर जब हम गुफ्तगू का आगाज़ करें तो उसमें कोई ब्रेक ना आए। एक वक्त मेरे साथ ही रहिएगा।
तारीख साज मंसूबे के हवाले से हमारी ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। आपको खुश आमदीद कहते हैं। फ़ारूक सलीम साहब मेरे साथ मौजूद हैं। फ़ारूक सलीम साहब, जो बात सुलैरी साहब कर रहे थे और मैं चाहती थी उसके ऊपर हम फर्दर अपनी डिबेट जो है वो करें कि क्या पाकिस्तान मुआशी एतबार से तो हमें पता लग रहा है बिलियन मिलियन ट्रिलियन डॉलर्स कितने गुजरेंगे कितने नहीं, लेकिन क्या इसके जो तज़वीराती मकासद है इस मंसूबे के, आपको लगता है पाकिस्तान उससे आगाह है? देखिए, एक तो शफाफियत का बहुत बड़ा एलिमेंट है कि हुकूमत जो प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंट कर रही है, चाहे वो चाइनीज़ हुकूमत हो या हमारी अपनी हुकूमत हो, वो प्रोजेक्ट की शफाफियत सामने नहीं रखती, हमें बताती नहीं कि किस रेट पे आपने कर्ज़ा लिया है, इसमें इक्विटी कितनी होगी, इसमें कर्ज़ा कितना होगा। देखिए, मुझे खौफ इस चीज़ का आता है कि एक श्रीलंका में चाइना का ऐसा प्रोजेक्ट शुरू हुआ था और ये 2008 में शुरू किया था। वो कहलाता है पोर्ट ऑफ हम्बनटोटा। उन्होंने एक बंदरगाह बनाई थी, बहुत बड़ी बंदरगाह बनाई थी श्रीलंका में, कोई $1.5 अरब का उसमें कर्जा दिया। उसके बाद एम्फी थिएटर्स बने, उसके बाद मोटरवेज बनी, उसके बाद वहाँ पे स्टेडियम्स बने, इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम बने। ये 2008 की बात है और कर्जा जात श्रीलंका के ऊपर चढ़ते चले गए, चढ़ते चला गए। आज ये हाल है कि 2008 से 2014 के दरमियान में जब ये चाइनीज़ प्रोजेक्ट बन रहे थे तो श्रीलंका का कर्जा 3 गुना 300% 2008 से 2014 के दरमियान में बढ़ गया। आज ये हालत है कि 95% गवर्नमेंट रेवेन्यू, श्रीलंका की हुकूमत जो 95% टैक्स इकट्ठा करती है सारे श्रीलंकन से, वो 95% कर्जा उतारने में चला जाता है। और वो फिर भी इस मंसूबे का हिस्सा बनने के लिए आज भी तैयार है? नहीं, हम्बनटोटा कंप्लीट फेलियर हो गया, ना वहाँ पे कोई बहरी जहाज रुकने के लिए तैयार है। वो सारा का सारा कर्जा जो श्रीलंका के ऊपर चढ़ा था, आज श्रीलंका उससे कोई भी फायदा नहीं उठा सकता। हाउ आर दे सेलिंग दिस वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव टू देयर पीपल? इक्तिसादी तारीख से और वन बेल्ट वन रोड की तारीख से हमें वाकिफ होना चाहिए कि ऐसी गलतियां हम ना करें। अगर हम तारीख से वाकिफ नहीं होंगे इस प्रोजेक्ट की तारीख से, तो फिर हम भी ऐसी गलतियां करने लगे। एक ऐसा प्रोजेक्ट इन्होंने ताजिकिस्तान में भी शुरू किया था। ताजिकिस्तान ने बेतहाशा लोन लिए और वो 2008 से 2017 के दरमियान जो कर्जा जात की लिमिट है वो 4 गुना 400% ताजिकिस्तान के ऊपर बढ़ गई और ताजिकिस्तान अब वो कर्जा जात वापस नहीं कर पा रहा। और चाइना ने कहा कि मुझे 11,000 स्क्वायर किलोमीटर का अपना इलाका मेरे हवाले कर दें क्योंकि आप कर्जा जात वापस। तो ये तारीखी जो इंसिडेंट्स हैं रिसेंट मेमोरी में, यानी कि 2008 के बाद चाइना पैसा दे रहा है, चाइना प्रोजेक्ट्स लगा रहा है और उसमें उस मुल्क कोई फ़ायदा उठाने में नाकामयाब हो रहा है। हमें सीखना ये सुनहरी मौका, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन इस सारे प्रोजेक्ट में से हमने, दोबारा से मैं कह रहा हूँ कि हमें अपना फ़ायदा किस तरह निकालना है और कितना निकालना है। अब आम आदमी की बात कर रहे थे अवैस तौहीद साहब भी, ये भी डॉक्टर साहब भी यही बात कर रहे थे। अब देखिए, आपके पास साहिवाल पावर प्लांट लगा है, इसने आपको क्या दिया है? कोयला आएगा साउथ अफ्रीका से, वो कराची की बंदरगाह पे लगेगा। जैसे ही कोयले को आप कोयले की माइन से अलग करते हैं तो वो जहर फैलाता है। ये सारे रास्ते जहर फैलाता आएगा। पाकिस्तानियों को, आम आवाम को इसमें क्या मिलेगा? फेफड़ों की बीमारियां मिलेंगी, दिल की बीमारियां मिलेंगी, जिल्द की बीमारियां मिलेंगी। उसके बाद एसिड रेन, तेजाबी बारिश इसके अंदर होगी। आपने ये प्रोजेक्ट को सोचा था, इसमें से आपको 8.5 रुपए यूनिट आपने गारंटी किया है, 8.5 रुपए यूनिट आपको बिजली का भाव मिलेगा। जबकि इंडिया सोलर पावर, अब सूरज तो खुदा का दिया है, इंडिया में भी वही सूरज है, पाकिस्तान में भी वही सूरज है, वो 2 रुपए और 97 पैसे इंटरनेशनल बिडिंग करवाई है। 2 रुपीज़ 97 पैसा इंडियन रुपीज़, यानी कि आप समझ लें कि 4.5 या 4 रुपये 80 पैसे पे वो सोलर बिजली ले रहे हैं। आप चाइनीज बने हुए प्रोजेक्ट्स की 8.5 रुपए पे वही बिजली ले रहे हैं, तो आम आदमी का फायदा कहाँ हो रहा है? आम आदमी का फायदा क्या होगा? अवैस तौहीद साहब, ये भी बताइए सर कि भारत जो है वो इसने इसका बायकॉट भी किया है और नाकाम बनाने के लिए ओछा हथकंडों का भी इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ जो बात डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब कह रहे हैं, भारत भी काफ़ी हद तक वही बात कर रहा है। भारत कह रहा है कि ये बेसिकली चाइना अपनी हेजमनी खित्ते के ऊपर कायम करना चाहता है, कर्जा जात देकर, और फिर ऑब्वियसली आप उसको रिटर्न नहीं कर सकेंगे तो आप कर्जे में डूब जाएंगे और ये ईस्ट इंडिया कंपनी वाला आपके साथ हाल होना है। और उसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि ये अनसस्टेनेबल डेट बर्डन जो है, ये जो ममालिक इसके अंदर इन्वॉल्व है उनको वार्निंग दी है उसने। तो क्या हमें भी डरना चाहिए? नहीं, मेरे ख्याल में इंडिया की जो रिजर्वेशन है वो अलग हैं। डॉक्टर फरीद सलीम साहब, मैं और आबिद सुलैरी साहब और आप जो बात कर रहे हैं हमारे अलग हैं। इंडिया के जो है वो तो पूरा उसका जियो पोलिटिकल और उसके चाइना के साथ आपको पता है कि 1960s में उनकी एक वॉर हुई है, बॉर्डर डिस्प्यूट भी है, फिर उसके बाद मामलात कुछ ना कुछ उनके बेहतर हुए हैं, एक वर्किंग रिलेशनशिप बनी है। तो इंडिया के तहफ़्फ़ुज़ात तो अलग, लेकिन हमारा जो सबसे बड़ी बात है कि बलूचिस्तान के अंदर जो मसाइल जन्म ले रहे हैं उसके अंदर ज़ाहिर बात है कि इंडिया का इन्वॉल्वमेंट की बात होती है।
اور جو عابد سلیری صاحب بات کر رہے تھے کہ کس طریقے سے لوکلز جو ہیں ان کے تحفظات ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں اچھی طرح جانتا ہوں، گلگت بلتستان میں بھی گیا ہوں کہ وہاں پہ تحفظات ہیں. تو آپ دیکھیں جب تک ان کے تحفظات دور نہیں کریں گے، عام لوگوں کو یہ نہیں بتائیں گے کہ آپ کے کانکریٹ گینز کیا ہیں اس پروجیکٹ کے ساتھ. اور جو یہ بات کر رہے ہیں ڈاکٹر فروز سلیم صاحب بھی، ہم بھی، آپ سب بھی، یہ جو سیکریسی ہے، کلیئرٹی نہیں ہے کہ بھائی آپ نے لون کتنے پرسنٹ پہ لیا ہے، آپ پے بیک کس طریقے سے کریں گے. آپ یہ بتائیے کہ 116 پروجیکٹ آپ کہہ رہے ہیں، کس مد میں کہہ رہے ہیں، کیا اس کے اندر آپ کا فائدہ ہے، کیا نہیں ہے. عقل مند آدمی وہ ہوتا ہے جو پہلے سے پلاننگ کر لے. جو بنیں گے اکنامک زونز، اس میں کتنی ٹریننگ دے رہے ہیں لوگوں کو، کیا کر رہے ہیں، پنجاب میں کیا فائدہ ہے لوگوں کو، گلگت بلتستان میں کیا ہے. گلگت بلتستان میں جو 2 لین کیوں روڈ بن رہا ہے، وہاں سے ہزاروں ٹینکر جائیں گے. سنکیانگ پروونس میں 6 جو روڈ کی جو لنک روڈ بن رہی ہے پنجاب میں، وہ 6 روڈز کی کیوں. تحفظات جو لوگوں کو ہے کہ سیکریسی ہے، کلیئرٹی نہیں ہے. تو میرے خیال میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ حکومت کو ایک کلیئر پورا پروجیکٹ بتانا پڑے گا کہ ٹھیک ہے بلو پرنٹ آپ کا نہیں ہے. اور میں یہ بالکل اس بات پہ 100% یقین کرتا ہوں کہ اس میں فائدہ ہے. ایک روڈ جو ہے تھر کے اندر روڈ بنا تھا اسلام کوٹ اور مٹھی کے درمیان، پھر ننگر پارکر تک گیا وہ روڈ. دنیا بدل جاتی ہے، حیت بدل جاتی ہے. فائدہ ہوگا. جس کی 5 پیپسی بک رہی ہے اس کی 500 بکے گی، 300 منرل واٹر کی بوٹلز بکیں گی، وہ 800 بکیں گی. یہ چھوٹا فائدہ میں بتا رہا ہوں، فائدہ تو فائدہ ہی ہے، لیکن آپ اس کو کس طریقے سے مستقبل میں بڑھائیں گے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ بیونڈ اپنے اس جو ہائی ویز ہیں، موٹر ویز ہیں، اس کے بغیر دیکھیں کہ آپ سینٹرل ایشیا میں ایکسس مانگ رہے ہیں ان کے ساتھ، آپ کیا ایسٹ ایشیا میں آپ ان کے ساتھ ایکسس مانگ رہے ہیں، کیا آپ باہر کی منڈیوں میں اپنے ایکسس ان سے مانگ رہے ہیں، کس بنیاد پہ ہو رہیں گے. چائنا کے ساتھ ہمارا ایک تجربہ ہے سنڈک کے پروونس میں، سنڈک کے پروجیکٹ میں جو کاپر نکالا تھا، وہاں پہ ٹوٹل کچھ % جو ہے وہ حکومت کو ملا تھا وہاں کی. یہ تو کاپر سالڈ لے کے چلے گئے تھے اس سنڈک کے پروجیکٹ سے. اور پھر ریکارڈک کے اندر بھی انٹرسٹ تھا ان کا. لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے پاس اگر ذخائر ہیں، ہمارے پاس چیزیں ہیں، لیکن اس کی ریفائنمنٹ کے لیے، اس کی پروسیسنگ کے لیے اگر ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہیں تو ہم باہر پہ ہی منحصر کر سکتے ہیں. اور چائنا ایک آپشن، بہتر آپشن ہے، لیکن کس طریقے سے آپ ان سے سودے بازی کرتے ہیں. 2 ریاستوں کے درمیان تعلقات جو ہیں وہ کمپرومائزز پہ نہیں ہوتے، اپنے اپنے انٹرسٹ کی بنیاد پر ہوتے ہیں. آپ کی جو فارن پالیسی ہے وہ سارے انڈے جو ہے آپ ایک باسکٹ میں نہیں ڈال سکتے. یہاں پر درکار ہے ایک وقفہ ناظرین، یہاں پر لیتے ہیں، اس کے بعد اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری بھی رکھیں گے. تینوں پینلسٹ کا کنسرن اس حوالے سے آ رہا ہے کہ شاید پاکستان جس نوعیت پر یا جس پیمانے پر اس پروجیکٹ سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے، وہ فائدہ حاصل کرنے میں ہم اب تک ناکام رہے ہیں. تاہم امید پہ دنیا قائم ہے. کیا ایسا کیا جائے کہ پاکستان جو ہے وہ واقعی ڈاکٹر ڈائن کے اوپر صرف سگنیچر کا کردار ادا نہ کرے، بلکہ واقعی اپنے لوگوں کے سامنے ایک ٹرانسپیرنٹ انداز میں اس پروجیکٹ کو پریزنٹ کرے. سیل تو ہم نے کر دیا، اب حقیقی معنوں میں فائدہ کیسے اٹھانا ہے اس پر بات کریں گے اگلے گھنٹے کے اندر. ایک وقفہ میرے ساتھ ہی رہیے گا.